बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं मरियम शेख। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, अरब ममालिक में इंडिया इतना अहम और क्यों, और पाकिस्तान जो है वो इतना गैर अहम क्यों हो गया, आज इस पे बात करेंगे। तफसीलन आपको मैं बताऊंगी कि अमेरिका, इंडिया और मुत्तहिदा अरब इमारात के कौमी सलामती के मशीरों की सऊदी वली अहद जो हैं और वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन सलमान के साथ गुज़िश्ता हफ्ते इतवार को होने वाली मुलाकात को इतना अहम क्यों करार दिया जा रहा है। कहा जा रहा है कि खलीजी ममालिक में अमेरिका अपनी हिकमत अमली में इंडिया पर खुसूसी तवज्जो दे रहा है। अरब दुनिया में इंडिया के नए इम्कानात की बात की जा रही है। थिंक टैंक दी विल्सन सेनेटर के जनूबी एशियाई इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर माइकल ने अमेरिकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी में लिखा है कि तीनों ममालिक के कौमी सलामती के मशीरों की तरफ से सऊदी अरब में एक साथ जो तजवीज पेश की गई, इससे जाहिर होता है कि इंडिया और मुत्तहिदा अरब इमारात भी इसमें दिलचस्पी रखते हैं। जबकि इंडो पैसिफिक के साथ साथ मशरिक वस्ता मशरिक में चीन के असर रसूख को रोकने के लिए मिलकर काम करने की तरफ बढ़ रहा है। माइकल ने मजीद लिखा है कि बाइडन इंतजामिया, जो बाइडन जो अमेरिका के सदर हैं, बाइडन इंतजामिया का ख्याल है कि मशरिक वस्ता में चीन के बढ़ते हुए असर रसूख को सिर्फ राबते के मंसूबे के जरिए रोका जा सकता है। मगरबी एशिया में एक हलचल का दौर जो है वो उसका दौरा है। ठीक है, ऐसे में अरब ममालिक बाहमी दुश्मनी भुलाकर एक बार फिर इकट्ठे हो रहे हैं। जबकि 2011 में शुरू होने वाली खाना जंगी के बाद ये इस तरह का पहले आला सतह का इजलास है। कहा यह भी जा रहा है कि रूस, तुर्की और शाम के दरमियान ताल्लुकात को मामूल पर लाने के लिए कोशिश इस वक्त जारी है। ऐसे में इंडिया के कौमी सलामती के मुशीर अरजीत की अमेरिका और यूएई के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के साथ सऊदी अरब में मुलाकात बहुत अहम मुलाकात थी। एशियाई सोसाइटी पॉलिसी इंस्टीट्यूट के सेनेटर रिसर्चर राजा मोहन ने लिखा है कि खलीजी ममालिक में इंडिया और अमेरिका की गर्मजोशी इंडिया की रिवायती पॉलिसी से बिल्कुल मुख्तलिफ है। उन्होंने लिखा कि मशरिक वस्ता में साबिक वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू की पॉलिसी ये थी कि इंडिया यहाँ अमेरिका की मुखालफत करे या इससे जो है वो फासला इख्तियार करे, दूरी इख्तियार करे। लेकिन 2021 में अमेरिका की क़यादत में 12U2 में शामिल होकर इंडिया ने खुद पर मुसल्लत नजरियाती हजार को तोड़ दिया। 12U2 में इसराइल, इंडिया, मुत्तहिदा अरब इमारात और अमेरिका शामिल हैं। जबकि सी राजमोहन ने लिखा है कि मशरिक वस्ता में अमेरिका से हाथ मिलाना ही वाहिद शजरे मुमनू नहीं था जिसे मोदी हुकूमत ने अपनी खारिजा पॉलिसी में तोड़ा है। इंडिया ने इस ख्याल को भी मुस्तरद कर दिया कि इसराइल के साथ दोस्ती का इजहार खुलकर नहीं किया जा सकता। जनाब, दो अहम अरब ममालिक सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात के साथ नाखुशगवार ताल्लुकात को भी ठोस स्ट्रेटेजिक शराकतदारी में तब्दील कर दिया गया है। कुछ साल पहले तक खलीज के सनी ममालिक में अमेरिका और इसराइल के साथ इंडिया की वाबस्तगी को भी एक ख्याली तस्वुर के तौर पर मुस्तरद कर दिया जाता था, लेकिन अब इंडिया और इस इलाके में अमेरिका, मुत्तहिदा अरब इमारात और सऊदी अरब के साथ खुलकर जो है वो अब खुलकर सामने आ रहा है। खलीज में अमेरिका वाहिद मगरबी ताकत नहीं जिसके साथ इंडिया करीबी रवाबित इस्तवार किए हुए है। फ्रांस भी खलीज में इंडिया का एक अहम शराकतदार बनकर उभरा है, जबकि इंडिया इस वक्त मुत्तहिदा अरब इमारात और फ्रांस के साथ सफरीकी मुज़ाकरात जो है उस वक्त कर रहा है। इंडिया जो है वो सफरीकी मुज़ाकरात इस वक्त कर रहा है। सी राजन मोहन कहते हैं कि मशरिक वस्ता में तारीखी, जोग्राफी, सियासी किरदार से नेहरू की पेशपाई की वजह से पाकिस्तान एंग्लो अमेरिकन हिकमत अमली का मरकज बन गया। ठीक है, लेकिन जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में सेंट्रल फॉर वेस्ट एशियन स्टडीज के प्रोफेसर ए के मोहापात्रा के ख्याल ये नहीं है कि नेहरू की पॉलिसी ही थी जिसने पाकिस्तान को अरब में मगरिब के लिए महसूस किया। जबकि मोहापात्रा का कहना है कि जब सोवियत यूनियन ने 1979 में अफगानिस्तान पर हमला किया तो अमेरिका, सऊदी अरब और पाकिस्तान मिलकर इस हमले को चैलेंज करते थे। क्या नेहरू को इस लड़ाई में सोवियत यूनियन के खिलाफ होना चाहिए था? ठीक है, पाकिस्तान का सुन्नी बुनियाद परिस्थिति से ताल्लुक किसी से ढका छुपा नहीं है। नहीं लगता कि इसमें नेहरू की पॉलिसी में कोई गलती थी। इस वक्त की सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी और अब की सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है, बिल्कुल चेंज है। जनाब, मोहापात्रा का कहना है कि मोदी अपने मशरिक वस्ता की पॉलिसी में इसराइल के साथ
کھلے تعلقات بدلے ہوئے ہیں عالمی نظام کے مطابق، اور یہ ملکی سیاسی میں بی جے پی کے لیے بھی سازگار ثابت ہوگا۔ جبکہ اسلامی ملک نے اب ابراہیم جو ہے معاہدے کے تحت اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے کا سوچا ہے۔ اگر انڈیا وہاں موجود ہوتا تو پھر انڈیا ایسے میں کیوں اپنی پالیسی کو نئے سرے سے واضح نہیں کرتا؟ مودی سرکار کی بھی اسرائیل سے نظریاتی قربت ہے، جبکہ منموہن سنگھ کی حکومت مخطوط حکومت تھی، اس لیے ان کی مجبوری تھی کہ اس مجبوری کی وجہ سے وہ کھل کر اسرائیل کے ساتھ دوستی کا چرچا نہیں کر رہے تھے۔ جناب، بی جے پی کی ایسی کوئی مجبوری نہیں کہ وہ اپنی دوستی کا کھل کے چرچا نہ کریں۔ سرد جنگ کے دوران انڈیا نے کسی کیمپ میں نہ رہنے کا فیصلہ کیا تھا اور عدم وابستگی تحریک کو آگے بڑھایا تھا۔ پاکستان اور سعودی عرب کھل کر عام امریکی کیمپ میں تھے، جبکہ بعد میں انڈیا کی عدم وابستگی کا جھکاؤ سوویت یونین کی طرف ہوتا دکھائی دیتا تھا۔ جبکہ 1955 میں بغداد معاہدہ اس علاقے میں کمیونسٹ خطرات سے بچنے کے لیے کیا گیا تھا۔ پاکستان بھی برطانیہ، عراق، ایران اور ترکی کے ساتھ بغداد معاہدے کا ایک اہم حصہ تھا۔ بغداد معاہدہ تب دفاعی تنظیم کہلاتا تھا۔ اس میں 500 ملک نے اپنا مشترکہ سیاسی، عسکری اور اقتصادی مقاصد کے حصول پر بھی بات کی تھی۔ جبکہ عراق 1959 یعنی کہ 1959 میں بغداد معاہدے سے باہر ہو گیا۔ عراق کے باہر ہونے کے بعد اس کا نام بدل کر سینیٹر ٹریٹی آرگنائزیشن رکھ دیا گیا۔ بغداد معاہدے سوویت یونین کے خلاف ایک اتحاد کے طور پر دیکھا گیا تھا، بغداد کے معاہدے کو۔ ٹھیک ہے، دوسری طرف عدم وابستگی کی بات کرتے ہوئے بھی انڈیا جو ہے وہ سوویت یونین کے قریب ہوتا گیا اور قریب ہوتا نظر آ رہا تھا۔ جبکہ سعودی عرب اور پاکستان کی دوستی کے حوالے سے 2008 میں بروکنگز انٹیلیجنس پروجیکٹ کے سینئر ریسرچر اور ڈائریکٹر بروس نے لکھا کہ 1960 کی دہائی سے پاکستان کو عرب دنیا سے باہر سعودی عرب سے اتنی مدد نہیں ملی۔ مثال کے طور پر مئی 1998 یعنی کہ مئی 1998 میں جب پاکستان یہ فیصلہ کر رہا تھا کہ آیا انڈیا کے 5 جوہری تجربات کا جواب دیا جائے یا نہیں، تو عین اس وقت سعودی عرب نے پاکستان سے 50,000 بیرل تیل یومیہ مفت دینے کا وعدہ کیا تھا۔ اسے پاکستان کو ایٹمی تجربے کے بعد مغربی ممالک کی اقتصادی پابندیوں کا مقابلہ کرنے میں بہت مدد ملی تھی۔ اگر پاکستان مشرق وسطی میں مغرب کے حامی ممالک کے اتحاد کے درمیان اب بھی متعلقہ رہتا تو انڈیا شاید ہی اس خطے میں مغرب کے لیے اتنا اہم بنتا۔ پروفیسر موہاپاترا کہتے ہیں کہ جس طرح خلیج کی جغرافیائی سیاست میں بدل رہی تھی، پاکستان اب غیر متعلق یا غیر اہم ہو گیا ہے۔ پاکستان کو 1950 یعنی کہ 1950 کی دہائی میں ایک اعتدال پسند مسلم ملک کے طور پر دیکھا جاتا تھا، لیکن اب اس کی شناخت سخت غیر اسلامی انتہا پسندی کے ہمدرد کے طور پر کی جاتی ہے۔ کہتے ہیں بدلتی ہوئی جغرافیائی سیاست میں پاکستان اب مغرب کے لیے غیر متعلق ہو چکا ہے اور وہ چین کے ساتھ کھڑا ہے۔ دوسری جانب مغرب اور چین کے تعلقات مسلسل کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں۔ جے این یو میں سینیٹر فار سینٹرل ایشیائی اینڈ ایشین اسٹڈیز کے ایسوسی ایٹ پروفیسر راجن کمار کہتے ہیں کہ مودی حکومت خلیج کے بدلتے ہوئے توازن کو سمجھ چکی ہے اور اس کے مطابق بامعنی قدم اٹھائے ہیں۔ راجن کمار نے مزید کہا کہ جموں کشمیر سے آرٹیکل 370 ہٹائے جانے کے بعد خلیج کے اسلامی ممالک کی خاموشی ظاہر کرتی ہے کہ حالات بدل چکے ہیں۔ یہ وہی سعودی عرب ہے جو کشمیر پر پاکستان کے ساتھ رہا کرتا تھا۔ ٹھیک ہے، اسرائیل کے وزیر خارجہ ایلی 2 مئی کو نئی دہلی آئے، جبکہ ایلی نے اس دورے کے دوران کہا کہ مستقبل میں انڈیا کا سامان عرب ریل کے ذریعے اسرائیل کی خفیہ بندرگاہ تک پہنچایا جائے گا۔ جبکہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ انہوں نے ایلی کو کہا کہ ہمارا ویژن یہ ہے کہ اسرائیل خلیج کے عرب ممالک اور انڈیا مشرق کے مغرب کی طرف گیٹ وے بنے۔ ٹرین کے ذریعے اسرائیل کے خفیہ بندرگاہیں اور پھر یہاں سے یورپ بھیجا جائے گا۔ کہا جا رہا ہے کہ انڈیا مشرق وسطی کے لیے معاشی ضرورت بننا چاہتا ہے اور اسرائیل کو انڈیا کے اس مقصد میں اہم اتحادی سمجھا جا رہا ہے۔ جناب، یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ جو کہ آپ تک پہنچائی ہیں۔ میں نے امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی میزبان مریم شیخ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔